अस्सलाम वालेकुम। अम, मैं इस वक्त पश्तून टाइम के एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर हूँ। और हमारा ये जो प्रोग्राम है ये एक तरह से कंटिन्यूएशन है पिछले हफ्ते के प्रोग्राम का। पिछले हफ्ते का प्रोग्राम जो था वो ये जो डिसअपेयर्ड या लापता लोग हैं पाकिस्तान में, जिनको एजेंसियों ने MI ISI वगैरह ने गायब किया है, ये उसके बारे में था। और पिछले प्रोग्राम में हमारे पास एक तो PTM का रिप्रेजेंटेटिव आए थे, और एक बलोचिस्तान साइड से हमारे मेहमान थे, और एक MQM के रिप्रेजेंटेटिव थे। और सबने स्टैटिस्टिक्स दिए। जो हमारे बलूचिस्तान के भाई थे उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान से मिनिमम, कम अज कम जो कंफर्म फिगर है वो ये है कि 25,000 लोग डिसअपियर हैं, जिसमें खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। और PTM से हमारे जो गेस्ट थे आलमजेब, उन्होंने कहा था कि कम अज कम 4,000 पश्तून डिसअपियर्ड हैं कंफर्म। लेकिन उन्होंने कहा था कि डेटा बहुत तेजी से आ रहा है और उनकी एक्सपेक्टेशन है कि ये 32,000 तक क्रॉस करेगा। उन्होंने कहा था कि खवातीन उसमें शामिल नहीं है लेकिन बच्चे हैं। और लेकिन अब कुछ दिन पहले जो PTM के एक और लीडर हैं अली वजीर, उन्होंने कहा है कि खवातीन भी शामिल हैं और कोई 1,000 से खवातीन भी डिसअपियर्ड हैं। और फिर जो हमारे MQM के भाई थे उन्होंने कहा था कि जो कम से कम कंफर्म फिगर है उनके पास 250 लोग डिसअपियर हैं MQM के। उसमें खवातीन और बच्चे तो शामिल नहीं है, लेकिन खवातीन और बच्चे जो जिन फैमिली से लोग गायब हुए हैं उनको बहुत हरासा किया जाता है एजेंसीज वाले। तो अब ये एक इंसानी मसला है पाकिस्तान में, जिसमें हमने जैसे ये देखा कि ये 3 कम्युनिटीज तो बहुत बुरी तरह से इफेक्ट हैं, लेकिन जो पाकिस्तान के और लोग हैं वो भी इनसे इफेक्ट हैं। तो आज हमारे पास 2 गेस्ट हैं जिससे हम बात करेंगे। हमारे पास है वकास अहमद दुराया, इनका ताल्लुक पंजाब से है, और वो ब्लॉगिंग करते थे, ह्यूमन राइट्स की आवाज उठाते थे, तो उनको ISI ने फिर डिसअपियर कर दिया। ये उनके टॉर्चर सेल में रहे हैं। हमें खुशी है कि ये वापस आ गए उस तकलीफ से गुजर के, तो वो हमारे पास आज मौजूद है। और फिर सिंध से हमारे पास जो गेस्ट हैं इस वक्त वो शाहनवाज भुट्टो हैं, और ये जे सिंध मुत्तहिदा महाज पार्टी के एक रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो हमारे जो सिंध के भाई है वो हमें सिंध जो लोग डिसअपियर हुए हैं वो उनके बारे में हम उनसे बात करेंगे। लेकिन पहले हम चलते हैं गुराय साहब के पास। वेलकम गुराय साहब, सबसे पहले आपको प्रोग्राम थैंक में। यू डॉक्टर साहब। और एक बात तो ये, अब कल समर अब्बास भी वापस आ गए, जो मेरा ख्याल है आप और वो जो आपके साथ दूसरे लोग थे उन्हीं के साथ ही वो उनको गायब किया गया था, तो वो भी वापस आ गए हैं। जी जी। अम, तो आपका ये जो पश्तून प्रोटेस्ट हो रहे हैं, आपको कुछ लगता है कि इससे जो डिसअपियर्ड लोग हैं शायद कि उनकी या उनकी जरा सुनी जाए और वो कुछ निकलने लगेंगे? इस पे आपका व्यू लेंगे, और प्लस समर अब्बास जो रिलीज हुआ है उस बारे में। जी जी डॉक्टर साहब। सबसे पहले तो देखें ना कि आप जब ये लोग इस्लामाबाद गए थे तो उसके बाद सुनने में आया था कि इन्होंने कुछ 70 बंदे छोड़ दिए हैं, और इन्होंने वादा किया था कि हम आपको लिख कर नहीं दे सकते, लेकिन हम आपसे वादा करते हैं कि हम आप बंदे छोड़ेंगे जो जो हमारे पास हैं। जो दहशतगर्द हैं हम उनको अदालतों में पेश करेंगे। फिर यही सुनने में आया था कि जो स्वात में प्रोटेस्ट हुआ, तो स्वात के प्रोटेस्ट के बाद भी कुछ लोग वापस आए। लेकिन अगर आप इसको ओवरऑल देखें तो ये आपको पता चलता है कि बहुत थोड़े थोड़े से लोग आ रहे हैं हमारे पास। जैसे अभी आपने फिगर्स बताए कि 27-28 हज़ार से लेकर 32,000 तक लोग हो सकते हैं, तो रियासत की पॉलिसी में तब्दीली नज़र नहीं आ रही। और जो वापस आ रहे हैं, पश्तूनों ने प्रोटेस्ट किया, उनके आसपास जो उनके पास नाम थे उनको उन्होंने छोड़ दिया। जिसकी फैमिली सामने नहीं आ रही, कोई पंजाबी है, कोई बलोच देखे, इन्होंने कोई भी नहीं छोड़ा। इन्होंने महाजर कोई भी नहीं छोड़ा, इन्होंने पंजाबी कोई भी नहीं छोड़ा। एक समर अब्बास को लेकर हम ये नहीं कह सकते कि इन्होंने सारे छोड़ दिए हैं। तो इसको देख के आपके सामने है बिल्कुल कि रियासत की पॉलिसी में कोई बदलाव नहीं है कि अगर हम कहें कि ये लोग मिसिंग पर्सन्स को छोड़ देंगे या ये अपने आप को बदलने को तैयार हैं। तो समर अब्बास अच्छी खबर है, खुशी की खबर है कि एक और बंदा वापस आ गया।
لیکن اب وہ کیسا ہے, کس حالت میں ہے, واپس نارمل زندگی گزار سکے گا یا نہیں گزار سکے گا, یہ تو دیکھیں نا ایک دفعہ اگر وہ سامنے آتا ہے یا فیملی آتی ہیں تو بتاتے ہیں, تب تک تو ہمیں نہیں پتہ. لیکن اس کے خلاف بھی بالکل ہماری طرح, اگر آپ کو یاد ہو اس کی بیوی کو ڈاکٹر فراڈیے عامر لیاقت نے خود آ کے ٹی وی پہ بلا کے بلاسفیمی کے الزامات لگائے اور ان کے اوپر جو ساتھ جو کچھ کیا گیا, تو نارمل زندگی تو شاید وہ کبھی شروع نہیں کر سکے گا. اور یہی باقی مسنگ پرسنس کا بھی ہے. میں جتنے لوگوں کو جانتا ہوں جو واپس آ کے بولے یا نہ بولے, لیکن آپ ایک چیز دیکھ سکتے ہیں کہ واپس آ کے کوئی بھی بندہ نارمل زندگی نہیں شروع کر سکا. اگر ہمیں بھی دیکھا جائے, ہم بھی کہیں, تو ایسے لگتا ہے کہ ایک زندگی تھی اور ایک نئی زندگی شروع ہو گئی ہے رولر کوسٹر کی طرح. تو اور یہ جاری ہے. کیا ابھی لڑکے لوگ نہیں اٹھائے جا رہے؟ تو میرا نہیں خیال کہ ہمیں کوئی پالیسی میں ایسی تبدیلی نظر آ رہی ہے کہ ہم کہیں کہ یہ لوگ بدل گئے ہیں یا یہ لوگوں کو چھوڑنے کو تیار ہیں یا یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئندہ نہیں اٹھائیں گے. ٹھیک. اور ابھی یہ جو سفرنگز ہیں, یہ جن لوگوں کی جو کہ ان ٹارچر سیلوں سے ہو کے آتے ہیں, اس کی طرف ہم اب بعد میں آتے ہیں. لیکن اب میں چلتی ہوں شاہنواز بھٹو کی طرف. آپ کو سب سے پہلے خوش آمدید پروگرام میں شاہنواز. مہربانی راتا جی, مہربانی. ابھی جیسا کہ آپ نے سن لیا کہ پچھلے پروگرام میں جو ہمارے دوست آئے تھے, بلوچ آئے تھے یا پشتون, اور جو MQM کے بھائی آئے تھے, انہوں نے اپنے لوگوں کے فگر بتا دیے. آپ لوگوں کے پاس جو سندھ سے لوگ ڈسپیئر ہوئے ہیں, جو ایتھنک سندھیز, ان کی کوئی ایسے کنفرم فگر ہے, کوئی منیمم؟ ہم سمجھتے ہیں کہ مکمل فگر تو مشکل ہے کیونکہ اتنے لوگ ڈسپیئر ہیں, لیکن یہ کہ کم از کم منیمم فگر اگر آپ کے پاس کوئی ہو سندھی لوگوں کا. ہاں نہیں, بالکل. سب سے پہلے میں تھوڑا انفورس ڈسپیئرنس کے پس منظر پیش کروں گا کہ وہ کیوں گم ہوتے ہیں. پاکستان میں سب سے بڑا جو مین ایشو ہے وہ تاریخی جو قومیں ہیں جو پاکستان میں رضامندی سے یا جبری طور پہ یہ جو بٹوارہ ہوا تھا, جو تاریخ کا سب سے بڑا بلینڈر ہے. اس کے بعد جو ہسٹوریکل نیشن ہے, ان کے جو رائٹس ہیں یا ان کی جو سارمنٹی ہے, اس کو جو ہے انہوں نے نہیں مانا. جو 1971 میں جو بنگال کی صورت میں اب ہمارے سامنے ایک تجربہ ہوا, وہ جو عالمی طاقتوں کا جو بٹوارہ تھا وہ 1971 میں ٹوٹ گیا. ابھی پاکستان اس وقت جو ہے جبری قبضہ ہے قوموں پہ. ابھی اسی کی وجہ سے ہی پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا آرمی ہے, وہ طاقت کے زور پہ, بندوق کے زور پہ مظلوم قوموں کے سیاسی اور معاشی استحصال کرنے کی کر رہی ہے. سندھ کی جو صورتحال ہے, سندھ کو بھی, سندھ کی جو, کیونکہ ہمارا ایک تاریخی پس منظر ہے, ہم بٹوار سے پہلے بھی ایک آزاد اور خود مختار ریاست کے طور پہ اس خطے میں رہتے تھے. لیکن 1971 کے بعد جب پاکستان کا یہ تجربہ فیل ہوتا ہے تو اخلاقاً اور سیاسی حوالے سے اس ریاست کا رہنے کا کوئی سیاسی اخلاقی جواز نہیں بنتا ہے. ابھی اسی ہم اپنی آزادی کے لیے جب اسٹرگل کرتے ہیں, یا اس وقت جو بلوچ اپنی آزادی کے لیے بات کر رہے ہیں, یا پشتون قومی تحریک جو ہے اپنے وطن کی آزادی کی بات کرے, یہ قومی آزادی کے سیاسی آواز کو دبانے کے لیے پاکستان کی ملٹری فورسز اور اسپیشلی ISI جو ہے وہ آپریشن کر رہی ہے. اور گزشتہ 2005 سے ہماری پارٹی GS متحدہ محاذ کا جو جنم ہے وہ 2000 میں ہوا ہے, لیکن 2005 سے ہماری پارٹی کے خلاف آپریشن ہے. اور اس وقت تک 2017, کیونکہ میں خود ایک انقلابی پارٹی کا ریپرزینٹیو ہوں, لیکن ایک وکٹم فیملی سے تعلق رکھتا ہوں. ہماری پارٹی کا جو جنرل سیکریٹری تھے وہ سندھی نیشنلسٹ میں فیمس لیڈر مسٹر مظفر بھٹو, جس کو 2 مرتبہ ISI والوں نے اٹھایا, 28 مہینے ٹارچر سیل میں رکھا, اور اس کے بعد اس کی مسخ شدہ لاش جو ہے وہ حیدرآباد میں بائی پاس روڈ پہ پھینکی گئی. اور یہ پہلی بار تھا جب سندھ کی نیشنل موومنٹ کے خلاف جب آپریشن ہوا, اور انٹرنیشنل فورسز جو تھی, ایشین ہیومن رائٹس, ایمنسٹی انٹرنیشنل, کانگریس مین جو امریکہ میں ہے, براج شرمن, یعنی کہ مسنگ پرسن کا ایشو جو ہے
वो हाईलाइट हुआ। सिंध की नेशनल मूवमेंट ने जब रियासत के जिबरी कब्जे के खिलाफ उठ खड़ा हुए हैं और हम उनकी सियासी तौर पे जो भी पॉलिसीज हैं उनको इनकार करते हैं और अपने वतन की आज़ादी की बात करते हैं, तो उसी को बंदूक के जोर पे कुचला जाता है। इस 2017 तक हमारे लगभग 2000 लोगों को, जैसे वकास भाई ने बात की, तो जो वापस आते हैं वो रहने के यानी कि यहाँ काबिल नहीं होते हैं या उनको फिर रहने नहीं दिया जाता। इस वक्त तक 2000 से ज्यादा सिंध के नेशनल सेक्युलर पॉलिटिकल वर्कर्स को उठाया गया और 14 महीने, 8 महीने, 2 साल, 2.5 साल उनको रखा गया और गैर इंसानी तशद्दुद जो यकीनी तौर पे पूरी दुनिया में उनका कहीं जो फाशिज्म का मिसाल नहीं मिलता होगा, ऐसा गैर इंसानी तशद्दुद करके जिसको छोड़ते हैं। और छोड़ने का यही शर्त होता है कि अगर पाकिस्तान के खिलाफ या पाकिस्तान को तोड़ने की बात करेंगे तो आपको नहीं छोड़ा जाएगा। जब मेरे भाई को भी इन्होंने पहली बार छोड़ा था, जसमम के जनरल सेक्रेटरी शहीद मुजफ्फर भुट्टो को, तो उनको भी यही शर्त रखी गई थी कि अगर आप बाहर निकल के दोबारा स्ट्रगल करेंगे तो फिर आपको हम नहीं छोड़ेंगे। लेकिन वो बाहर निकले, अपने तारीखी और कौमी जो फर्ज है, यानी कि सिंध का या धरती का जो भी गैरतमंद बेटा होता है वो अपनी कमिटमेंट से वितरा नहीं होता। इसीलिए जब वो उठ खड़े हुए और उनकी शहादत, उनकी जो कुर्बानी, आज सिंध की सारी नेशनल मूवमेंट है जो सिंधु देश की आजादी के लिए जिदोजहद कर रही है, और इस वक्त भी 600 से ज्यादा लोगों को उठाया गया और करंट में 50 जो है हमारे, क्योंकि हमने जो इनफोर्स डिसअपियरेंस का जो यूएन में इदारा है, वहां हमने जो भी केसेस रजिस्टर्ड कराए हैं वो ऑथेंटिक है। उनकी कोर्टों में भी पिटीशनें दाखिल की गई हैं और उनके लवाहिकीन भी जो है वो सरापा एहतजाज है कराची प्रेस क्लब में। इस वक्त 60 से ज्यादा जो है लोग वो लापता हैं, जो पॉलिटिकल वर्कर हैं, जिनमें इंटेलेक्चुअल्स हैं और जिनमें जो है राइटर्स हैं। ये इस वक्त ये सूरत हाल है। आपकी तरफ मैं वापस आती हूँ शाहनवाज भाई। अभी मैं वकास की तरफ जाती हूँ। मुझे बताया गया कि वकास में फिर जाना है, तो वकास साहब से फिर मैं एक सवाल करती हूँ। एक तो चूंकि हमारे इस प्रोग्राम के लिए ये जो ऐसे लोग गायब हो जाते हैं, ऐसा नहीं है कि ये खाली फिगर है, लेकिन ये कि ये लोग बहुत तकलीफ से करते हैं। तो मैं उस हवाले से आपसे ये पूछना चाहूंगी कि किस किस्म का टॉर्चर उन पे किया जाता है, कि अगर आप थोड़ा सा बता दें। और फिर दूसरी बात ये कि किस तरह से आपके ख्याल में क्या कर सकते हैं ये क्रॉस द एथनिक लाइंस, क्या ऐसे इकदाम कर सकते हैं जो एक्टिविस्ट हैं एथनिक कम्युनिटी के, कि वो एक दूसरे को सपोर्ट करे और ये कि इन लोगों का ये इनकी जान छूट जाए, इनकी मुसीबत और इनके खानदानों की खत्म हो, ये बात है जी वकास जी। डॉक्टर साहब, दो बातें हैं ना। पहली बात तो जो देखें ना कि ये सिर्फ जो 32,000 हमारे पास फिगर है, ये 32,000 अफराद है और पाकिस्तान में आपकी फैमिली होती है। मतलब ये कि 32,000 ख़ानदान हैं जो इस टाइम तबाह हैं, बर्बाद हैं, जिनके चले गए, और शायद इससे ज़्यादा तादाद में वो लोग हैं जो वापस आए हैं और उनके ख़ानदान बर्बाद हैं। जो चीज़ मैंने पिछले कुछ अरसे में देखी टॉर्चर के, जो खुद सहा, वो तो था ही कि वो आपको जानवरों की तरह मारेंगे, आपको ज़ख्म देंगे, साइकोलॉजिकल टॉर्चर करेंगे। अब उसकी मैं मिसाल देता हूँ। एक तो देखना, आपको मार रहे हैं डंडों से, उल्टा लटका रहे हैं, और आपके हमारे साथ कुछ ऐसे दोस्त भी थे जिनको उन्होंने नाजुक अज़ा पर करंट दिया, उन्होंने उनको सोडोमाइज किया, उन्होंने क्या कहेंगे उसको। अब एक मिसाल देता हूँ मैं आपको कि इन्होंने मुझे एक दिन, दूसरा या तीसरा दिन था, 3-4 बदमाश इकट्ठे होके आए और मेरे मुंह पे पट्टी है और सारा कुछ है, और मेरे सर पे दोनों तरफ से मुक्के मारे जा रहे हैं और गंदी गंदी गालियाँ बक रहे हैं, और मुझे कहते हैं कि यही गालियाँ अपने माँ बाप को दो, और तब तक ये रुकेंगे नहीं जब तक गालियाँ आप देंगे नहीं। तो साइकोलॉजिकल और मेंटल टॉर्चर आपके साथ तो है ही, और बाहर आपकी फैमिलियों को धमकाया जा रहा है, आपके वालिद को फ़ोन करके धमकाया जा रहा है। मेरी बीवी को फ़ोन करके कहते थे कि देखो ये तुम्हारा बेटा फलां पार्क में खेल रहा है, तुम उसके पास बैठी हुई हो,
ہم تمہارا بیٹا اٹھا لیں گے, ہم تمہیں اٹھا لیں گے. تو ٹارچر اتنے لیولز پر ہوتا ہے کہ جو اس کا زیادہ لیول ہے وہ ہمیں شاید نظر بھی نہیں آتا کہ ٹارچر کہاں کہاں ہو رہا ہے. اور اس کے بعد جب وہ لوگ واپس آتے ہیں تو ان کی ہر ٹائم سرویلنس, ان کی فیملیوں کو دھمکانا, اور پھر پاکستان میں کوئی ایسا نظام نہیں ہے ان لوگوں کا, ان ایکٹیوسٹ کا, کہ اب جیسے سمر عباس واپس آیا ہے, اس کو میڈیکل ہیلتھ کیئر چاہیے, اور دوسری طرف سے وہ ان ٹیررسٹ کی وجہ سے اتنا ٹیررائز ہے کہ وہ کسی پہ ٹرسٹ کرنے کو بھی تیار نہیں. وہ اپنے ڈاکٹر کو نہیں بتا سکتا کہ یار ڈاکٹر کی بات ان تک نہ پہنچ جائے. وہ کوئی مینٹل ہیلتھ کیئر کا نہیں ہے. جب ایک بندہ سال اس ٹارچر سیل میں رہ کے آیا ہے, تو میں کافی عرصے سے میں سوچ رہا ہوں کہ ہم کاش کوئی ایسا نظام بنانے میں کامیاب ہو جائیں کہ کم از کم اگر یہ ریاستی دہشت گردی جاری ہے تو اس کے مقابلے میں ہمارے پاس کچھ ایسا سسٹم ہو کہ ہم ان لوگوں کو, ان فیملیوں کو, میری والدہ صاحبہ ہے, میرے دوستوں کی فیملیز ہیں, آپ ان کی آج بھی سائیکولوجیکل حالت دیکھیں تو آپ کو رونا آئے گا. تو کچھ ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ ہم ان کی ریہیبلیٹیشن کر سکیں, اور ان فیملی کی ایک آن گوئنگ ٹارچر سے جان چھڑا سکیں, اور جہاں پر ان کو کوئی مینٹل ویل بینگ کا پروگرام مل سکتا ہے یا کوئی سپورٹ گروپ ہو سکتا ہے, تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم ٹیرر کا لیول کم ہو سکتا ہے, لوگ واپس نارمل. بہت سارے لوگ ہیں, آپ واحد بلوچ صاحب ہیں, سینئر کامریڈ, اور آپ دیکھیں وہ واپس آ گئے, اور جو ان سے ملتے ہیں, جو دیکھتے ہیں لوگ, وہ کہتے ہیں یار وہ روبوٹ بن گیا ہے. آپ کو زیادہ تر جو مسنگ پرسن واپس آتے ملتے ہیں وہ چلتی پھرتی لاشیں ہی ہوتی ہیں. وہ بول نہیں سکتے میرے ساتھ کیا ہوا, وہ ایکسپریس نہیں کر سکتے, وہ کسی سائیکولوجسٹ کے پاس نہیں جاتے. تو ہمیں, میرا خیال ہے کہ اس چیز پہ اب زیادہ فوکس کرنا چاہیے کہ جو بچ کے آ گئے ہیں یا جو آ رہے ہیں اور جو ان کی فیملیز ہیں, ان کو واپس نارمل لائف میں کیسا لایا جائے. اور اتنا بڑا یہ نقصان ہے اور اتنے زیادہ خاندان ہیں کہ کسی نہ کسی طرح اگر ہم حکومت کو اس پہ قائل کریں, اور ساتھ, کیونکہ افراد شاید نہیں کر سکیں گے, ہم ایک دوسرے کو کنسول کر سکتے ہیں, لیکن اتنے خاندانوں کی جو ریہیبلیٹیشن ہے ایک مشکل ہے, لیکن ہمیں کرنا ہوگی سونر اور لیٹر. لیکن حکومت کیسے اس میں کرے گی, کیونکہ وہ تو مانتی ہی نہیں ہے. اب جو جیسے یہ منظور پشتین یہ لوگ گئے تھے کہ ان کو کچھ لکھنے کو تیار نہیں تھے کہ ہم لوگ چھوڑ دیں گے لیکن لکھ کے نہیں دیں گے کہ کتنے اٹھائے ہیں, کہاں سے اٹھائے ہیں. تو جب تک ایک چیز لیگلی ہم یہ نہیں دیکھیں, کرے اب ہم وہ تو ماننے کو تیار ہیں کہ آپ لکھیں گے نہیں, آپ اپنا جرم ماننے کو تیار نہیں ہیں, لیکن وہ بندہ کسی بھی رہ کے آیا ہے, کسی بندے کو نہیں پتا کہ وہ کس ٹارچر سیل میں رہ کے آیا ہے, لیکن یہ تو پتہ ہے نا کہ اس بندے پہ ٹارچر ہوا ہے, یہ تو پتہ ہے کہ اس بندے پہ مینٹل ٹارچر ہوا ہے, اس کی فیملی کو ٹارچر کیا گیا, مینٹل ٹارچر کیا گیا. تو کیا ان کو مینٹل ویل بینگ کی ضرورت نہیں ہے, کیا ان کو ریہیبلیٹیشن کی ضرورت نہیں ہے؟ یعنی ہم بے بس ہیں, اور بے بسی ہی ہے کہ ہم کیسے ہیلپ کریں. لیکن ہمیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان دی لانگ رن بھی, اور اپنی اور دوستوں کی سینٹی برقرار رکھنے کے لیے بھی ہمیں کسی ایسے سلوشن کی طرف آنا ہوگا کہ ہم ان کی مینٹل ویل بینگ کے لیے کچھ کریں, ان خاندانوں کی, ان لوگوں کی. اور صرف وہ نہیں کہ جو اٹھائے گئے اور مارے گئے, یا اٹھائے گئے اور واپس آ گئے, جو مسنگ پرسنس کی فیملیز ہیں, ان بیچاروں کے پاس کرایہ نہیں ہوتا کہ وہ ساتھ والے شہر میں جا کے جج کے پاس جا کے, عدالت میں جا کے پٹیشن کر سکیں, یا ان کے پاس وکیل کی فیس نہیں ہوتی. اور ان والدین کو بھی, ان فیملیوں کو, ان بہن بھائیوں کو جن کے بہن بھائی بچے جن کے خاوند مسنگ ہیں, ان کو بھی مینٹل ہیلتھ کیئر کی ضرورت ہے. اور آئی ڈونٹ نو کیسے, لیکن بطور وکٹم بھی اور اس کے بعد بھی لوگوں سے رابطے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس ٹائم سب سے ضروری چیز ہے جس میں ہمارا فوکس ہونا چاہیے مسنگ پرسن کے ساتھ. بہت بہت شکریہ. مجھے بتایا گیا کہ اب آپ کو جانا ہے وکاس گرائل صاحب, تو آپ کی پارٹیسپیشن کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, خیال رکھیے گا. تھینک یو. اچھا جی, میں اب آتی ہوں آپ کی طرف. شاہنواز بٹر صاحب, آپ تھوڑا سا یہ ہمیں بتا دیں کہ سندھ سے جو فیملیز اٹھائی گئی ہیں وہ فیملیز تھوڑی سی بتائیں, کون لوگ ہیں, وہ غریب لوگ ہیں, ان کے کس بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں, بالکل. کیا گزر رہی ہے. وکاس بھائی کا جو موقع سنا, سب سے پہلے مجھے یہ خوشی ہوئی کہ پنجاب سے بھی کوئی انسانی وکٹم ہے اور انسانی حقوق کی جو بات کرتا ہے, اور انفورس ڈس اپیئرنس جو ایک بڑا ایشو ہے اس پہ بھی اپنے پوائنٹ آف ویو دیتا ہے, اور لوگوں کی جو ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف وہ آواز, اس کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. لیکن
ये मिसिंग पर्सन्स का जो है, मैं एक मरतबा फिर अर्ज करूंगा कि मिसिंग पर्सन्स का इशू महज इंसानी हुकूक का इशू नहीं है, उसका साथ जो है ये सियासी तौर पे जो हमारे इख्तलाफ हैं या पंजाब की जो बालादस्ती है उसका हल है सियासी तौर पे। जब तक हम तारीखी कौमों का जो को आजादी का कदर नहीं करते हैं तो फिर ये इसका हल भी नहीं होगा। बाकी मिसिंग पर्सन्स पे यानी कि इतना ये बात कर रहे थे कोई इदारा बनना चाहिए या उनके लिए कुछ करना चाहिए, इस मिसिंग पर्सन्स पे सबसे बड़ी जो नाम निहाद जो ईमानदार चौधरी था इफ्तिखार अहमद, उनके टाइम में भी एक बड़ी ये मीडिया ट्रायल करते थे कि भाई हम मिसिंग पर्सन्स के फैमिलियों को बुला रहे हैं, उनका आवाज सुन रहे हैं, और इंटरनेशनल मीडिया पे तो ये जो पाकिस्तान की मीडिया उस पे तो आवाज आता ही नहीं है, अभी सोशल मीडिया है जो आवाज दुनिया तक पहुंच जाती है। लेकिन उसमें भी जो सिंध के जो मिसिंग पर्सन होते थे, हम इस्लामाबाद खुद गए थे, उस वक्त एक बीबीसी पे प्रोग्राम हुआ था वो जो लापता हैं, उस पे बलोच और पश्तून और हम सिंधी जो भी थे 7 प्रोग्राम थे। लेकिन वहां पे भी जो चीफ जस्टिस ने कमेटी तश्कील दी थी उसमें सिंध के सियासी और सेक्युलर तहरीक के जो लोग हैं उनके नाम नहीं होते हैं। उनको जब बुलाया जाता है तो इस कराची में जब हमें बुलाया गया था तो उस कमेटी में जो जस्टिस का नाम अभी मुझे ज़हन में नहीं आ रहा, लेकिन जस्टिस इकबाल उसकी सरबराही में हुई थी, वो जर्नल ज्यादा लग रहा था लेकिन जस्टिस कम लग रहा था। तो एक तरफ हम मिसिंग पर्सन्स के लिए ये सूरत हाल है। सिंध में जो सारे जो है लोग हैं वो गरीब फैमिलियों से ताल्लुक रखते हैं और इनफोर्स डिसअपियरेंस जो होते हैं वो तो टार्चर सेलों में तकलीफें देखते हैं, उनके ऊपर गैर इंसानी तशद्दुद होता है, किसी भी सूरत पे उनको ये कोशिश करती है कि रियासत वो अपनी आजादी या अपने मकासद से हाथ उठा जाए, लेकिन उनके साथ साथ मजीद जो तशद्दुद और तकलीफ का जो सामना है उनके लवाहिकीन को करना पड़ता है, उनके बूढ़े माँ बाप को करना पड़ता है, उनके जो रिश्तेदार हैं वो प्रोटेस्ट करते करते अपनी जानें गंवा जाते हैं। मेरा खुद जो है फादर जो है जब मेरा भाई जेल में था और मिसिंग हुआ था तो मेरा फादर डेथ हो गया था उनका जो, और अभी हाल ही में हमारा दोस्त है साबिर चांद जो एजाज तुनियो या काफी सारे दोस्त हैं, उनके लवाहिकीन जो है वो प्रोटेस्ट करते करते अपने प्यारों के लिए आजादी की दुआएं मांगते मांगते वो चले जाते हैं। तो सिर्फ ये मिसिंग पर्सन्स के जो अंदर टार्चर सेल में हैं वो तकलीफ नहीं देखते हैं, लेकिन उनके साथ जुड़े जो सियासी कारकुनान हैं, जो उनके लवाहिकीन हैं, वो सब तकलीफ का सामना करते हैं। लेकिन फिर भी फिर ये सवाल आता है कि आखिर ये तकलीफें हम क्यों उठा रहे हैं। उसका जो हल की तरफ जब आप सोचेंगे तो जब हमारी स्टेट है, हमारे वसाइल हैं, हमारी इतने सिंध आज भी जो है पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है 86% इकोनॉमी जो है बिलोंग करती है सिंध से, और सिंध के लोग जो है खुदकुशियां कर रहे हैं। तेल निकल रहा है सिंध का, जा रहा है पंजाब, बिजली बन रही सिंध से, जा रही है पंजाब, और तो समंदर सिंध का है लेकिन डी पोर्ट इस्तेमाल कर रहा है पंजाब, टैक्स ले रहा है पंजाब, रेवेन्यू पंजाब, और सिंध का जो है नाम ही सिंधु दरिया है। आपको ये हैरत, मैं सारे सुनने वालों को भी बता रहा हूं, नाम सिंधु दरिया है या सिंध है, वो आज वीरान है। जो हजारों सालों से बहता आ रहा है वो वीरान है। वो इसलिए वीरान है कि पंजाब ने उसके ऊपर कब्जा किया है। अब सिंध मुआशी तौर पे तकलीफें देख रहा है और सिंध की इकोनॉमी पे पंजाब का कब्जा है। जब तक कौमों को आजादी फरत आ जाए, अभी पश्तूनों का जो कत्लेआम हो रहा है, यानी कि घरों के घर बाजारें मसबार की जाती हैं। अगर अब हम कहें कि कौन बंदा ले गया था, पाकिस्तान की आर्मी और स्पेशली आईएसआई जो है वो ग्रेटर पंजाब का जो मंसूबा ले आ रही है, और इस वक्त जो सारा मिसिंग पर्सन का खेल है जीएस मुत्तहदा महाज के ऊपर तो ऑपरेशन है ही है, लेकिन सिंध में जो भी नेशनलिस्ट पार्टी हैं, हमारे जो दो पुरअमन सियासी कारकुन हैं जिन्होंने 10 लाख जो है जीएस कौमी महाज है, उन्होंने कराची में 10 लाख लोग इकट्ठे करके सिंधु देश की आजादी की डिमांड की और उनके चेयरमैन मोहतरम बशीर खान कुरैशी को जो है वो 7 दिन के बाद शहीद किया गया।
हमारे जो जी अच्छा यानी कि फरताज आप हैरान हो गए, ये इनफोर्स डिसअपियर नहीं, ये लोगों को जिंदा भी जलाते हैं। और सिंध के फेमस लीडरशिप को इन्होंने पेट्रोल गोलियां मार के, इनकी गाड़ी पे पेट्रोल डाल के मोहतरम सिराई कुर्बान खवाड़, रूपलो चौड़ानी, नूरुल्लाह तुन्यो और मकसूद कुरैशी को जिंदा जलाया। जिस रियासत में हमें जिंदा जलाया जाए, जिस रियासत में हमारे वसाइल लूटे जाएं, जिस रियासत में हम पुरअमन सियासी कारकुनों को उठा के उनके ऊपर तशद्दुद किया जाए, वहां हम कहें कि ऐसा कोई इदारा बनाया जाए जो हमें इंसाफ फराम करे। ये सारी जिदोजहद अपने मकसद और अपने वतन की आजादी के लिए है। सिंधी आजादी मांग रहे हैं, तकलीफ पंजाब को है। पश्तून आजादी मांग रहे हैं, तकलीफ पंजाब को है। और बलोच आजादी मांग रहे हैं, तकलीफ पंजाब को है। तो ये पाकिस्तान नहीं, पर पाकिस्तान पंजाब के नाम पे जिबरी इलाके जो जो टूटना चाहिए, ये उसके सिवाय मजलूम कौमों का कभी भी कोई सॉल्यूशन नहीं निकलेगा। मुझे आप ये बताइएगा कि सिंध से जो लोग उठाए गए हैं उसमें सिर्फ आपकी पार्टी के लोग हैं या नहीं और भी लोग हैं? नहीं और ये जो नहीं, फैमिली हमारी बैकग्राउंड है उनका जरा, हाँ, किस हमारी बैकग्राउंड के हमारी लोग, हमारी हमारे हैसियत कैसे हैं ये लोग? कमाने वाले थे जो गायब हो गए, उनकी फैमिलीज का अब क्या हाल है? तो किस बैकग्राउंड के लोग हैं और सिर्फ आपकी पार्टी के हैं या और भी हैं? सिंध में जो भी सिंधु देश की आजादी और फिक्र साईं जीएम सेठ की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं, जीएस मुर्तजा महाज सिंध की आजादी की जमायत है, वो उसकी सियासी जदोजहद है, उस पे सियासी जदोजहद को सबोताज करने के लिए रियासती तौर पे हमारे पार्टी पे पाबंदी लगाई गई है, ताकि ये प्रोटेस्ट ना कर सकें, सिंधी कौम को मोबिलाइजेशन ना ला सकें और इंटरनेशनल कम्युनिटी को अपना आवाज न सुना सकें। इसीलिए मैं भी इधर एग्जाइल में बैठा हूं। दूसरा हमारी पार्टी है जीएस कौमी महाज है, जीएस कौमी महाज बशीर कुरैशी, यानी कि जो भी आजादी पसंद तंजीमें हैं उन पे ऑपरेशन है। जो भी वतन की आजादी के लिए संजीदा हो रहा है, जो रियासत की रिट को चैलेंज करता है, अपने वतन की आजादी के लिए जिदोजहद करता है, वो इनको जो है जबरी तौर पे उठाते हैं। लेकिन सिर्फ आजादी पसंद सियासी कारकुन नहीं, वो इंटेलेक्चुअल्स जो इस वक्त अपने कौम के ऊपर, अपने सियासी और मुआशी इस्तेसाल के ऊपर अपना कलम चलाते हैं। इस वक्त भी जो है हमारे इंटेलेक्चुअल है नंगर चन्ना, इनाम अब्बासी जो फेमस राइटर हैं, एंकर भी हैं, दीदार अमरत है, उनके बहुत सारे किताब लिखे हुए हैं, हाकुम चन्ना है, कलीम तुनिया है, ये इंटेलेक्चुअल्स हैं जिनको ये उठाया गया है। लेकिन जो मिसिंग पर्सन्स की फैमिलियां हैं, यानी कि हम दोस्त हैं हमारा, उनका नाम है मुजीब चोलियानी, उनको चाचा जो हमारे पार्टी के डिप्टी सेक्रेटरी थे, वो उनको भी उठा के एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में जो है मार के फेंका गया। उनके जो दूसरे कजन थे उनको जिंदा जलाया गया, और आज वक्त भी मुजीब चोलियानी जो है वो मिसिंग पर्सन है। दूसरा है आप लोग जो लोग उठाए गए हैं उनमें नॉन मुस्लिम सिंधी भी हैं? अभी जो आप नाम ले रहे थे उससे मुझे लग रहा था कि मुस्लिम सिंधी जो हैं, नॉन मुस्लिम सिंधियों के लिए तो इन्होंने धरती तंग कर दी है। और जब से बंटवारा हुआ है, जो सिंध का जो हिंदू है, जो हिंदू कम्युनिटी जो है सिंध की, वो सरमाएदार और बिजनेस क्लास की, अपर क्लास की कम्युनिटी है। और पंजाब जो है क्या कर रहा है, एक तो जबरी तौर पे मुसलमान और मजहब के नाम पे उनकी बेटियों को मजहब तब्दील किया जा रहा है उनको। दूसरा उनकी जो इकोनॉमी है, जो कराची से लेके उमरकोट तक या सिंध के दूसरे शहरों में उनके कारोबार में उनको मजहब के नाम पे तंग करके उनके मंदिरों को जलाया जा रहा है, उनके कारोबार को जलाया जा रहा है, ताकि ये यहाँ से माइग्रेट होके कहीं और चले जाएं। और पंजाब जो अपने सरमाएदार तबका है या मिडिल क्लास है, जो ग्रेटर पंजाब की साइकिल लेके उमरकोट, मिट्टी, बदीन, कराची का पोर्ट हो या कराची की बोल्टन मार्केट हो, वहां पे जो है अपना सरमाएदार शिफ्ट करके सिंध को मुस्तकिल गुलाम करना चाहता है। क्योंकि जिस कौम के पास मिडिल क्लास और जिस कौम के पास सरमाएदार नहीं होता है तो वो सरवाइव नहीं कर सकती है। ये सिंधी हिंदू कम्युनिटी के साथ तो इन्होंने बहुत सारा जुल्म किया हुआ है। इसीलिए हम कहते हैं, हमारा पार्टी चेयरमैन बार बार मीडिया पे ये हमारा ये मौक़िफ़ रहा है कि हम सबसे पहले 1952 में जेनीवा की पीस कॉन्फ्रेंस में हमारे
इंटेलेक्चुअल और स्कॉलर मोहतरम GM सईद ने वर्ल्ड को कहा था कि इस्लामिक आइडियोलॉजी पे जो स्टेट बनी है उसको सपोर्ट ना करें, ये मजलूम कौमों के लिए जहर कातिल बनेगी और ये पूरी दुनिया की तरक्की और सलामती के लिए खतरा साबित होगी। और आज पूरी दुनिया इसको मैं वापस आपकी पॉइंट पे आ जाता हूं। आज पूरी दुनिया इनको मजहब के नाम पे दहशतगर्द मानती है और आज पश्तूनों को, सिंधियों को, बलोचों को ये मजहब के नाम पे गुलाम किया हुआ है और मजहब के नाम पे भी मल्टीपल तरीके से हमें मारा जा रहा है। जैसे मैंने आपको मिसाल दिया कि हमारी सिंधी कम्युनिटी को किस तरह तबाह और बर्बाद किया जा रहा है और हमारे वसाइलों पे भी कब्जा कर रहे हैं। अब अभी गुरैश साहब ने एक सजेशन दी थी ना कि ये जो लोग जो निकल आते हैं टॉर्चर सेलों से, उसके बाद उनकी जिंदगी बिल्कुल खराब होती है, वो नॉर्मल जिंदगी की तरफ नहीं आ सकते और इसके अलावा उनके घर वाले भी तकलीफ से गुजरते हैं। तो उन्होंने किसी इदारे या किसी चीज की सजेशन दी, तो आप उससे मुझे लगता है कि आप अग्री नहीं थे। तो अब आप मुझे ये बताएं कि जो लोग सिंध के डिसअपियर हुए हैं, अगर कोई बाहर आए हैं या नहीं भी आए हैं और उनके खानदान वो एक साइकोलॉजिकल और माशी और हर किस्म के मसाइल से दो चार है, तो आप लोग कुछ उनके अपने तौर पर कुछ मदद कर रहे हैं? फिर जो इनकलाबी पार्टी है वो अपने कारकुनों के सियासी और हर हवाले से तो यकीनी तौर पे उसका अवलीन फर्ज होता है कि उनकी सपोर्ट करना, लेकिन जब सबसे ज्यादा ये रियासत की जिम्मेवारी है कि किस तरह जो है लोगों को उठाया जा रहा है और उनके लवाहिकीन को परेशान किया रहा है। इस वक्त भी जो रोज आप सोशल मीडिया पे क्लिपें देखती होगी कि किस तरह सिंध के जो है वो औरतें, बच्चे जो हैं, खादिम वाली जो हिदायत लोहार, दीदार अमरत, खली खकड़ो, मुजीब चोलियाणी, सनी काके पोटो, एजाज गाओ, यानी कि दीगरों जो है फैमिलियां वो प्रोटेस्ट कर रही हैं। उनके कमाने वाले जो घर के जिम्मेवार फर्द हैं वो जो है लापता हैं, तो वो यकीनी तौर पे बहुत ही फाका कशी और तकलीफ वाली जिंदगी बसर कर रहे हैं। और रियासत जो है वहां जो एशियन ह्यूमन राइट्स कमीशन, आपको बताऊं कि एशियन राइट्स ह्यूमन कमीशन में बसीर नवी साहब काम करते थे, बड़ा फेमस नाम है, आपने शायद सुना हो। वो पाकिस्तान डेस्क पे काम करते थे, लेकिन उन्होंने जब पॉलिटिकली तौर पे या सियासी तौर कारकुनों को जब उठाया गया, उस पे जो है काम किया, तो चाइना के प्रेशर से जो है वो एशियन ह्यूमन राइट्स की डेस्क जो है वो हांगकांग में उसको जो है खत्म किया गया है। इस वक्त जो हम जो वकास भाई ने सवाल किया था, मैं उसका थोड़ा आप इजाजत दें मैं उसकी थोड़ी वजाहत करूंगा। यकीनी तौर पे सिंध के जो सियासी कारकुनान हैं वो टार्चर सोलों के गैर इंसानी तशद्दुद, जिनकी ज़बानें काटी जाएं, जिनके नाखून निकाले जाएं, जिनके नाजुक उसकों पे इलेक्ट्रिकल और तेजाब के जो है वो मारा जाए, उनको यानी कि साइकोलॉजिकली और फिजिकली खत्म करने की जो रियासत की साजिश है। लेकिन सिंध का जो सियासी कारकुन है, जो फिक्र साईं GM सैयद को पे का फॉलोवर है, वो आइडियोलॉजिकली मेंटली तौर पे उनका जो टार्चर है वो बर्दाश्त भी करता है, क्योंकि हमारा जो मकसद है वो इतना अजीम है जिसको फिजिकली तौर तो वो कोई डैमेज कर सकता है, लेकिन हम मेंटली तौर पे कारकुन निकल के भी अभी आजादी की जिद्दोजहद पे काम कर रहे हैं। आपकी बात बिल्कुल, आपकी बात समझ रही हूँ, वो ठीक है, मकसद भी अजीम है, लेकिन ये है कि जो फैमिलीज है उसमें बच्चे भी हैं, बच्चों की कुछ अपनी जरूरियात भी होती है, सेहत की, उनकी तालीम की, इस तरह वो बुजुर्ग भी उसमें होते हैं, घर के 100 मसले होते हैं। तो अगर उसके लिए फिर क्या क्या बंदोबस्त है? रियासत भी हिस्सा नहीं ले रही है, ये तो करने वाला ये तो आप सही कह रही हैं। उनके जो है कोई इदारा हो, उनकी भले सपोर्ट कोई करे, लेकिन वो क्या है ना, जिनके लवाहिकीन को रियासत तशद्दुद करे और उनकी कोई सपोर्ट मिले। और इफ्तिकार अहमद चौधरी ने, आपको याद होगा 2000 मेरे ख्याल में 12 में इफ्तिकार चौधरी ने एक ऐलान किया था कि हर मिसिंग पर्सन की फैमिली को 50,000 जो है वो दिए जाएंगे। लेकिन उस वक्त बलोचों की फैमिलियों ने और सिंध के फैमिलियों ने प्रोटेस्ट किया था और चीफ जस्टिस के इस फैसले को रद्द करते हुए उनको मैसेज किया था कि जो हमारे वारसों के गैर इंसानी तशद्दुद करे और उनकी एवज हम जो है 50,000 लेके
آپ کی भीख पे हम खामोश होके बैठ जाएं, ऐसे फैसले को हम लानत भेजते हैं। लेकिन आप जो बच्चों की बात कर रही हैं, इस वक्त 2018 की जब रिपोर्ट आई है सामने सिंध की, 2400 लोग जो है भूख बदहाली से मर गए हैं, जिसमें 800 बच्चे हैं। 800 बच्चे जो सिर्फ बिलोंग करते हैं उमरकोट और थर से, यानी कि हमारा कोहिस्तान का जो रेगिस्तान वाला इलाका है। तो ओवरऑल सिंध के जो मुआशी हालात ये है, हमें सऊदी और दुबई से ज्यादा हमारा तेल और गैस निकल है, और हमारे पास ये है कि हमारे बच्चे भूख मरे। और माएँ प्रेस क्लब पे आती हैं, माएँ प्रेस क्लब पे आके और अपने लगते जिगर के टुकड़ों को जो है पैसों की एवज बेचते हैं, क्योंकि वो उनको बुनियादी सहूलत नहीं दे सकती। तो इस सूरत हाल में इन्फोर्स डिसअपियरेंस वालों के लिए तो ये कुछ होना चाहिए, लेकिन ये एक महज इंसानी मसला सिर्फ इन्फोर्स डिसअपियरेंस के लिए, पूरी नेशन के साथ रियासत का ये रवैया है। इसीलिए एक सोच जन्म होती है कि ये रियासत ही नहीं चाहिए, जो हमारे बच्चों भूख से मर रहे हैं। जी व्यूअर्स, हम पाकिस्तान में जो एनफोर्स डिसअपियरेंस हो रही है उन पे बात कर रहे हैं। हमारे साथ वकास गुराय साहब थे जो कि अब चले गए हैं, उनको कहीं जाना था, और हम डिस्कशन कंटिन्यू कर रहे हैं शाहनवाज भुट्टो के साथ, जो कि जे सिंध मुत्तहिदा महाज के रिप्रेजेंटेटिव हैं। और अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चंस हैं तो कमेंट्स में आप लिख सकते हैं, वो हम आपके क्वेश्चन जो है शाहनवाज भुट्टो साहब से पूछेंगे। और इन द मीनवाइल हम डिस्कशन जारी रखते हैं। ये जो मसला है डिसअपियरेंस का, आपके ख्याल में कि जो अब जैसे मैं इसको इंसानी उस पे इस वक्त ज्यादा ले रही हूँ, मैं आपका वो ब्रॉडर पॉलिटिकल चीज समझती हूँ, वो ये उसके साथ कनेक्टेड है। मुझे इस वक्त ज्यादा कंसर्न है उन फैमिलीज की, उसकी बच्चों की, उन बुजुर्गों की, और ये इन्हीं के कंसर्न, इन्हीं की तकालीफ थे जिसने अब देखिए ये बहुत रोल प्ले किया है। ये जो पश्तून अब एहतजाज के लिए कर रहे हैं, उसमें वो फैमिलीज की फरियाद थी। तो आप लोगों का आपने कभी इस पे सोचा या कोई ख्याल है, या सोच सकते हैं कि अगर जो पाकिस्तान की मुख्तलिफ जो कम्युनिटीज है जो कि अब जिसके लोग इस अजाब से आ रहे हैं, कि वो अगर मिल के आवाज उठाएं, तो इससे हो सकता है कि कुछ ये जो इमीडिएट इंसानी मसला है कि ये उन फैमिलीज की तकालीफ हो। बाकी वो जो पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट है उसका वो तो चलता रहेगा, लेकिन जो इमीडिएट इंसानी मसला है, जो तकालीफ है, इंसान जहाँ भी है, उसके लिए मैं जो समझता हूँ कि हमारी जो फैमिलीज है उनके लिए यकीनी तौर पे एक बुनियादी सहूलत है, या उससे एक घर के जो हालात हैं, जिस तकलीफ से वो गुजरते हैं, उसी तकलीफ से मैं भी खुद एक गरीब फैमिली से ताल्लुक रखता हूँ, तो मुझे एहसास है। लेकिन पाकिस्तान में कोई ऐसा इदारा बने उसका तो मैं नहीं समझता कि उसकी कोई हिमायत करनी चाहिए। लेकिन यूएन कोई इन्फोर्स डिसअपियरेंस जो है उनके फैमिलीज या उनके लवाहिकीन के लिए कोई डिसिप्लिन या कोई जो है कमेटी तश्कील देती है, क्योंकि कराची में जब वर्किंग ग्रुप वालों का जो वफद आया था 2012 में, हम उनसे मुलाकात किए थे यूएन का, तो उनके सामने भी हमने यही तकलीफा रखी थी जो आज आप जो बयान कर रहे हैं, क्योंकि लवाहिकीन जो है सर्वाइव नहीं कर सकते। तो आपसे ये पूछिए, वो सवाल तो हो गया ना, उनके लिए कुछ इदारा या वो आपने कह रहे हैं, मैं ये कह रही हूँ कि आवाज उठाएं। अब जबकि पश्तूनों ने आवाज उठाई, कुछ लोग आए हैं, तो क्या हम मिलकर आवाज उठा सकते हैं एक दूसरे के लिए? उठा सकते हैं। हम चाहते हैं कि ग्राउंड पे भी सिंधी, बलोच और पश्तूनों का मिसिंग पर्संस का जो है कंटिन्यू तौर पे साथ आवाज उठाना हो, और हम ये भी कोशिश करेंगे कि इंटरनेशनल फोरम पे जो बलोच, पश्तून और जो सिंधी एक्टिविस्ट हैं उनका भी मुश्तरका तौर पे जो है इंटरनेशनल फोरम पे आवाज उठना चाहिए। इसी हवाले से हमने कुछ पेशरफ्त भी की थी। हाल 28 अगस्त को जर्मनी में हमने एक कॉन्फ्रेंस की थी अपनी पार्टी के हवाले से, उसमें पश्तून क़यादत भी आई थी, बलोच भी आए थे, लेकिन कुछ दोस्त नहीं आ सके थे। उसमें उसका मेन पॉइंट ऑफ व्यू यही था कि इंसानी हुकूक और पॉलिटिकल सॉल्यूशन के लिए हमें इंटरनेशनल फोरम्स पे आवाज उठाना चाहिए। यकीनी तौर पे इंसानी हुकूक की जब बात आती है तो सबसे बड़ा अहम इशू जो है वो इन्फोर्स डिसअपियरेंस होता है, और उसके हवाले से सब दोस्त मुत्तफका तौर पे राजी भी थे, लेकिन फिर भी
آج آپ نے یہ اہم ایشو جو ہے اس پہ بات کی ہے. اس ویورز کو بھی میں کہتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور جہاں بھی کوئی آرگنائز کرے گا کوئی پروٹیسٹ ہم ان کے ساتھ ہیں، لیکن ہم پریکٹیکلی طور پہ بھی سب سے کمیونیکیشن کر کے ایسا کوئی فورم یا ایسا کوئی لائحہ عمل بنائیں گے تاکہ انسانی حقوق کے پلیٹ فارم پہ یا پولیٹیکل اسٹرگل کے حوالے سے ہم ایک دوسرے کے قریب آ سکے. کیونکہ ہمارا دشمن بھی ہے کہ ہمارے مفادات بھی ہے کہ ہم قومی آزادی چاہتے ہیں، اور ہماری تکلیفیں بھی ایک ہیں. اسی لیے ہمیں جب تک مشترکہ جدوجہد نہیں کرنی پڑے گی تو وہ ایک طاقتور جو سامراج ہے وہ انسانی حقوق کی لتاڑ بھی کرتا رہے گا، اور ہمارے سیاسی معاشی مفاداتوں کی بھی جو ہے بے حرمتی اور لوٹ مار جاری رہے گی. مجھے آپ یہ بتائیں، سندھ سے کوئی خواتین غائب کی گئی ہیں، کوئی بچے بھیجے گئے ہیں؟ روز خواتین اور بچے غائب کیے گئے ہیں. پشتونوں کے اب انفارمیشن آ رہے ہیں کہ کچھ خواتین، بلکہ کچھ کیا بہت ساری اوور 1000 کی فگر آ رہی ہے. تو سندھ سے بھی کوئی خواتین کو بھی ڈس اپیئر کیا گیا ہے؟ سندھ سے کوئی خواتین کو ڈس اپیئر کیا گیا اس طرح کا ابھی تک تو یعنی کہ کوئی سامنے نہیں آئی ہے پوزیشن. لیکن خواتین جب گھروں پہ ریڈ ہوتے ہیں اور پولیس اور چادر چودیواری کا تقدس پیمال ہوتا ہے تو عورتوں پہ یقیناً تشدد کرتے ہیں، ان کی تذلیل کرتے ہیں. اور یعنی کہ قرآن شریف لے کے سندھ کی جو عورتیں ہیں، بچیاں ہیں، خادم ہماری جو ہدایت لوہار اور خلی ککڑوں کی جو بہنیں مائیں ہیں، وہ روڈ پہ چلا رہی ہیں قرآن شریف دے کے. ہمارے لوائقین کا صرف ہمیں بتایا جائے، اگر ان کے اوپر کوئی کیس ہے، کوئی ایلیگیشن ہے تو آپ کے قانون کے مطابق ان کو کٹہرے میں لایا جائے، لیکن ان کو بتایا جائے. اس طرح کا پولیٹیکلی طور پہ جو ہے ایک سامنے آیا ہے، لیکن باضابطہ طور پہ کسی عورت کو یا سندھ کی بیٹی کو جو ہے وہ، ہاں یہ ہے کہ شہید افضل پنور جو جی ایس اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے وائس چیئرمین تھے، ان کی جو مدر ہے اما نصیبہ، سندھ کی وہ غیرت مند جو ہے بیٹی ہے جس نے اپنے شہید بیٹے کو قبر میں تدفین کے وقت خود ہی جا کے اتارا تھا اور سندھی قوم کو میسج دیا تھا کہ یہ میرا بیٹا وطن کی آزادی کے لیے قربان ہے. آج ریاست ان کی فیملی پہ اوپر تو کیس کرتی ہے، لیکن اما نصیبہ کے اوپر بھی دہشت گردی کا کیس کیا ہوا ہے، اور وہ آج عدالتوں میں جو ہے وہ چکر کاٹ رہی ہے. یہ صورتحال ہے، لیکن انفورس ڈس اپیئرنس کا ابھی تک جو میرے علم میں یعنی کہ سامنے ایسی کوئی بات نہیں آئی ہے. ہاں سندھی ہندو عورتیں ہیں جو ان کا جبری طور پہ ان کو اغوا کرتے ہیں، ان کا یعنی یہ بھی انفورس ڈس اپیئرنس میں ہی آتا ہے. ان کو جبری طور پہ اغوا کر کے اور مذہبی بنیاد پرست جو نام نہاد تنظیمیں جو خاص طور پہ حافظ سعید کی نگرانی میں کام کر رہی ہیں، پھر وہ ان کا جو ہے وہ مذہب چینج تبدیل کروا کے زور زبردستی کسی نہ کسی کے ساتھ شادی کراتے ہیں. یہ واقعات جو ہیں ایک نہیں ایسے بہت ہیں. اور رنکل کماری کا شاید آپ نے بڑا انٹرنیشنل ایشو بھی ہوا تھا، یہ آپ نے سنا ہوگا. اور ابھی تو آسما جہانگیر بھی نہیں ہے، تھوڑا بہت جو کوئی کسی فورم پہ جو بات کرنے والی تھی ایک انسانی حقوق کی پاکستان، جہاں جو بولتے ہیں نا جہاں کوئی نہ ہو تو وہاں آسما جہانگیری بہت تھی، تو ابھی وہ بھی نہیں رہی ہیں. تو اس ٹائپ کے واقع پاکستانی میڈیا پہ تو ہائی لائٹ ہوتے ہی نہیں ہیں. یہ سوشل میڈیا ہے جو ہمیں ایک طاقت ملی ہے، اور کہ ہم اپنا آواز جو ہے دنیا تک پہنچ سکتے ہیں. اور آپ سے بھی آپ پشتونستان کے اور سندھ کے مسئلے پہ یہ ڈسکس کر رہے ہیں ہم. جی شکریہ. یہ بتائیں، یہ جو سندھی خواتین کا آپ نے بتایا نا کہ ان کی جو زبردستی شادیاں ان سے کی جاتی ہیں، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کوئی یہ حافظ سعید کے لوگ انوالو ہے؟ جو انفارمیشن ہم نے سنی ہے میڈیا سے، اس میں تو وہاں سندھ کے لوکل کوئی لینڈ لارڈز ہیں، کوئی کسی کوئی مذہبی اس کے بھی لوگ ہیں. جی بالکل جو درگاہ ہیں، جو پیر مرید ہیں، ان میں وہی بھی انوالو ہیں. لیکن جو سندھ میں سب سے بڑی جو ہے بنیاد پرستی، جو سندھ کی سیکولر صوفیزم جو سوچ ہے، اس کو انسانی رواداری اور برداشت والی جو سوچ ہے جو ہزاروں سالوں سے ہمارا ایک پہچان رہی ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے میں نے جو حافظ سعید کی بات کی وہ لیڈنگ رول ہے. اس وقت بھی 300 سے زیادہ مدرسے جو ہیں عمر کوٹ، مٹھی اور جو ہے بدین میں کھولے گئے ہیں.
تاکہ وہاں پہ لوگوں کو یعنی کہ سیکولر جو یونیورسٹیاں ہیں یا سیکولر جو ادارے ہیں ان کو بند کیا جا رہا ہے، ان کو تباہ و برباد کیا جا رہا ہے، اور مدرسوں کا جو ہے ایک بڑا جو ہے جال بچھایا جا رہا ہے تاکہ 5 سال کے بعد ایسے مائنڈ سیٹ وہاں سے نکلیں جو سندھ کی جو ہزاروں سالوں کی جو سوچ ہے، وہ تاریخی طور پہ روایتیں ہیں، ان کا جو ہے وہ خاتمہ ہو۔ اسی حوالے سے یہ سارا، یہ آپ کو تو بنیاد دیکھنا چاہیے نا، جب مذہبی بنیاد پرستی کی سوچ جہاں جنم لے رہی ہے تبھی تو یہ جو چھوٹے پپٹس ہیں ان کا جو وہ ریاست کے کہنے پہ، میں نے اس کا پس منظر آپ کو بتایا نا، تو سندھی ہندو جو ہمارا ہے وہ مڈل کلاس ہے، ان کو بھگانے کے لیے اس طرح کے جو ہے جو جرائم کیے جاتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں، ابھی آپ نے اتنا بہت ساری بتا دی لوگوں کے ڈس اپیئرنس، تکلیفات، فورس کنورژن۔ پیپلز پارٹی سندھ کی ایک بہت بڑی پارٹی ہے، کافی عرصہ سے وہاں سے ان کو مینڈیٹ مل رہا ہے لوگوں کا، تو پیپلز پارٹی تو اس طرح نہیں بولتی ہے، یا پیپلز اصل میں جاگیردار جو وڈیرا ہے وہ 73 کے آئین پہ جو پارلیمانی سیاست کر رہا ہے، وہ پنجاب کی، ہم ان کو سیاسی طور پہ پنجابی مانتے ہیں کیونکہ وہ سندھ کے مفادات کی بات کرتے ہیں، اور سندھ پاکستان کی یعنی کہ پارلیمنٹ پہ ابھی آپ اپن ڈسکس کریں گے پیپلز پارٹی پہ، تو ان کی سیاست ہی جو ہے پنجاب کے مفادوں کے لیے ہے، تو وہ کس طرح سندھ کی بات کریں گے؟ وہ تو ایسے اس کا آپ مثال لیں نا، بلوچستان میں بھی 3% الیکشن میں ووٹ ہوئے لیکن پھر بھی وہاں پارلیمنٹ بنی ہوئی ہے۔ تو یہ جو جاگیردار و دلال طبقہ ہوتا ہے یہ ریاست کے آشرواد پہ آتا ہے، جو سندھ کے غریب اور مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس کے اوپر ان کو غلامی کا ایک جو ریاست کا جو طور پہ پپٹس کی طور پہ کام کر رہا ہے۔ تو یہ تو نہیں کر سکتے نا، یہ پنجاب کے سندھ کی معیشت کے حوالے سے بھی نہیں بات کر سکتے، سندھ کے تیل اور گیس کو بھی روکنے کے لیے بات نہیں کر سکتے۔ کالا باغ ڈیم نہیں بنے گا، 3 مرتبہ قرارداد پاس کرتے ہیں پھر بھی پنجاب بولتا ہے کہ پاکستان کے مفاد میں، تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے نا تو پیپلز پارٹی کس کے لیے کام کر رہی ہے یا کس کی نمائندہ جماعت ہے۔ اگر لوگوں کی یہ ہوتی تو یقینی طور پہ اپنے پارٹی چیئرمین کے ISI کے اوپر FIR نہیں کٹوا سکے تو وہ قوم کی کیا نمائندگی کریں گے وہ؟ جی صحیح۔ اچھا، وہ کالا باغ کی آپ نے بات کی تو اس کے لیے تو ہمارے صوبے میں بھی اپوزیشن، تینوں اسمبلیوں نے، بلوچستان اسمبلی نے، پشتونوں نے، سب نے کالا باغ ڈیم کو رد کیا تھا، لیکن پاکستان مینس پنجاب، اور پنجاب کہہ رہا تھا کہ ملک کے مفادات میں، اور سندھو دریا کو بنجر بنا دیا ہے۔ سندھ بنجر ہو گیا تو سندھ کا جو زرعی، کیونکہ ہمارا جو 80% جو لوگ ہیں وہ زراعت پہ جو ہے ڈیپینڈ کرتے ہیں، جب دریا ختم ہو گیا کیسے کر دیا سندھ کو بنجر؟ اس سے آپ تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کریں۔ کالا باغ ڈیم، تربیلا ڈیم، منگلا ڈیم، ان ساروں میں جو ہے پانی روک دیا ہے۔ آج سے 10 سال پہلے جو ہے وہ سب سے پہلے سندھو دریا جب بہتا تھا تو سندھ خوشحال تھی، اور سندھ کا جو زرعی طور پہ جو گندم ہے یا فصل ہے وہ پہلے ہوتا تھا اور پنجاب کا بعد میں ہوتا تھا، لیکن پانی جو ہے وہ ابھی پنجاب نے روک دیا ہے اور پنجاب اپنی اکانومی کو مضبوط کر رہا ہے۔ سندھ بنجر ہو گیا ہے، سندھ کے جو لوگ ہیں اپنے بچوں کو جو ہے وہ بیچنے کے لیے کیوں مجبور ہو گئے ہیں؟ کیونکہ ہمارا سارا جو دار و مدار تھا وہ زراعت پہ تھا۔ اب اس دریا جو ہے وہ بند ہو گیا، زمینیں بنجر ہو گئی، تو لوگ جو ہے فاقہ کشی میں آگے شہروں میں آئے ہیں، تو شہروں میں انڈسٹری اور سرمایہ دار پہ جو ہے پنجابی سرمایہ دار کا قبضہ ہے، جہاں پہلے ہندو سرمایہ داریاں جو کراچی میں جو تھے ان کو بھی بھگایا گیا ہے۔ تو ہم دونوں طرف سے یعنی کہ ایک ڈفرنٹ صورتحال میں پھنس گئے ہیں، اسی لیے تو لوگ جو ہے پاکستان کے خلاف اور پنجاب کے جبری قبضے کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اور آج ہر فورم پہ یعنی کہ سب کو پتا ہے کہ پنجاب سب کچھ کر رہا ہے، لیکن سندھ پہ بھی جو ابھی آپریشن ہو رہا ہے یا لوگوں کو گم کیا جا رہا ہے وہ اسی لیے کیا جا رہا ہے کہ سندھ کے جو لوکل لوگ ہیں جو غریب ہیں وہ چاہتے ہیں کہ خودکشیاں کر کے مرنے سے بہتر ہے کہ اپنے وطن کی آزادی کے لیے سیاسی کردار ادا کریں۔
اچھا اب ایک سوال پوچھ رہے ہیں, شاید میری معلومات اس پہ اتنی نہیں ہے, تو اگر وہ کچھ غلط لگے تو پھر آپ معاف کر نہیں دی. نہیں بتانا میری بھی جتنی ہوئی تو وہ بھی میں تم سے شیئر کروں گا. یہ بتائیں کہ سندھ, اب میں کبھی گئی نہیں ہوں سندھ, اچھا انفارچونیٹلی کبھی مجھے جانے کا وہ نہیں ہوا, کراچی بھی نہیں گئی ہوں. اچھا جو ہمارے سامنے جو امپریشن ہے, یا جو لوگ نہیں گئے ہیں میری طرح ہمارے علاقوں میں, ان کا ایک شہری سندھ ہے, ایک دہی سندھ ہے. تو جو دہی سندھ ہے اس کا ایک امیج یہ آتا ہے کہ اس میں جاگیردار ہیں یا لینڈ لارڈز ہے. تو آپ کی جو پارٹی ہے, کیا آپ کی کوئی مڈل کلاس بیس ہے کہ نہیں, آپ کے بھی لینڈ لارڈز ہیں, اور اگر ہیں تو آپ کا کیا ایسا پروگرام ہے کہ سندھ کے جو غریب لوگ ہیں ان کو بھی آگے لائے جائیں؟ مطلب فیوڈلزم کا ایک پرابلم آپ سمجھتے ہیں کہ ہے سندھ میں؟ بالکل سندھ میں فیوڈلزم ہے, اور جو شہری اور دیہاتی ہے, جس ٹائم پہ بٹوارا ہوا تو جب سندھ کا جو سرمایہ دار طبقہ تھا, تو ہندو کمیونٹی سے بلانگ کرتا تھا, وہ ان کو زبردستی انڈیا بھیجا. انڈیا پہ سے لوگ کراچی میں آ کے بسے, اور پھر ریاست نے اس ایک سازش کے تحت یہ ڈفرنس پیدا کیا کہ فیوڈل کلاس کو اور شہری کو مکس اپ کرنے کے لیے, جب ایک لوور مڈل کلاس اور شہری مڈل کلاس جو ہے وہ ساتھ ہو جاتے ہیں تو ایک قوم بن جاتی ہے, جدید قوم بن جاتی ہے. پھر وہ جدید قوم بنتی ہے تو اپنی ترقی اور اپنی تاریخ کے لیے بھی جدوجہد کرتی ہے. اس کے بیچ میں جو آپ نے جو سوال کیا, اس میں مین جو ریزن ہے وہ شہری اور دیہاتی والا, جو خاص طور پہ اس کو اردو سندھی اور سندھی کے بنیاد پہ جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے. ہماری پارٹی کی جو پالیسی ہے, ہم سندھی قوم کی نمائندگی کرتے ہیں. رنگ, نسل اور لسانی بنیادوں پہ ہم یقین نہیں رکھتے. جو اردو بولتے ہیں, جو سندھی بولتے ہیں, جو پنجابی بھی بولتے ہیں, لیکن سندھ کو اپنا وطن مانتے ہیں اور سندھ کے ساتھ اپنا سیاسی معاشی رشتہ جوڑتے ہیں, وہ سندھی ہیں. اور جو دیہاتی اور شہری والا ڈفرنس تھا, وہ پاکستان کے خفیہ اداروں نے انوالومنٹ کر کے سندھی محاذ اور تصادم جو کرائے تھے, اس کا جو مین بیس یہی تھا کہ جب لوور مڈل کلاس یعنی کہ جو دیہاتی طبقہ تھا وہ شہری طبقے سے مل کے ایک قوم بن جاتا, یا قومی تکمیل نو ان کی ہو جاتی. کیونکہ بٹوارے کے بعد جو لوگ آئے, ابھی ان کا جینا مرنا سندھ کے ساتھ ہے, ان کی یعنی کہ 2 نسل جو ہیں وہ سندھ میں پیدا ہوئے, سندھ میں رہ رہے ہیں. تو اسی حوالے سے وہ ان کو ہم فرضاً اتنا سندھی سمجھتے ہیں جتنا میں خود سندھی ہوں. تو اسی حوالے سے یہ ڈفرنس ریاست نے کریٹ کیا تھا, جس کو جی ایس این متحدہ محاذ کا جو سیاسی پروگرام ہے, ہم نے فیوڈل کلاس اور مڈل کلاس جو اردو آبادی سے جو نسل پر سیاست کرتے ہیں, وہ ڈفرنس کو کم کرنے کے لیے ایک سیاسی رول پلے کیا ہے, اور ریاست کی اس سازش کو مکمل طور پہ ناکام کیا ہے. لیکن اس وقت جو ہے 46% جو ہے سندھ کی جو آبادی ہے, وہ میں نے جیسے آپ کو کہا نا, دریا جو ہے وہ بہنا بند ہو گیا, تو سندھی دیہاتی لوگوں نے سارا وہ جو مائگریٹ کر کے شہروں میں گئے. اس وقت 46% سندھ کی جو آبادی ہے وہ شہری ہے. یہ پریکٹیکلی یعنی کہ دیہاتی سندھی والا کانسیپٹ ہے جو وہ ختم ہو گیا ہے. باقی فیوڈل کلاس جو ہے اس کو ریاست پروموٹ کرتی ہے, اس کو ریاست اقتدار میں لاتی ہے, اور 86% جو ہے بجٹ وفاق کے نام پہ جا رہی ہے. باقی 14% پہ ان وڈیروں کو, جاگیردار کو وہ چلا کے وہ اپنی سامراجیت برقرار رکھے ہوئے ہیں. لیکن دیہاتی اور شہروں کا جو ہے ڈفرنس ابھی سندھ میں ختم ہو چکا ہے. جو بھی اس کی سیاست کرتے ہیں لسانی اور نسلی بنیادوں پہ, سندھی لوگ اس کے خلاف ہیں. یعنی کہ سندھ کے وجود پہ جو ہے سندھ کا بھلے پیپلز پارٹی کا ورکر ہو, یعنی کہ ان کے کتنے بھی نظریاتی اختلافات کیوں نہ ہو, لیکن سندھ کی ڈیموگرافی پہ کوئی بھی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اسی حوالے سے دیہاتی اور شہری کانسیپٹ جو ہے وہ یعنی کہ اس وقت اس کا کوئی اسپیس موجود نہیں ہے. اچھا یہ بات میں جو اردو بولنے والے لوگ ہیں, ابھی آپ نے کہا کہ وہ بھی سندھی ہیں, آپ ان کو سندھ کی سمجھتے ہیں, یہی آپ نے کہا نا؟ جی جی جی. تو اب یہ جو اردو بولنے والے لوگ ہیں, ان کا ذرا مطلب یہ فیوڈل بیک گراؤنڈ کے لوگ نہیں ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ
की पार्टी में है ऐसे फ्यूडल, जब आप उनको भी अपना समझते हैं, क्या आपकी पार्टी में है कोई उर्दू स्पीकिंग लोग, कोई पंजाबी जो कि सिंध को अपनी जमीन कहते हैं, या पख्तून जो उधर हैं जिन्होंने सिंध को अपना लिया है, तो आपकी पार्टी में कोई ऐसी डाइवर्सिटी है? और क्लास के हवाले से भी मैं पूछ रही हूँ कि फ्यूडल आपकी पार्टी को में प्रोमिनेंट है, या आपने दूसरे लोग भी लिए हैं गरीब लोअर क्लासेस से? नहीं, ज्यादातर तो मेजॉरिटी जो है वो लोअर क्लासेस की ही है, क्योंकि फ्यूडल क्लासेस जो है इस वक्त रियासत के जो है वो आशीर्वाद पे जो पीपल्स पार्टी या दूसरे जो ग्रुप है उनको जो पाला हुआ है उनके असर रसूख में है। लेकिन जो उनमें भी बाशऊर लोग हैं जो समझते हैं कि जीएम सैयद की आइडियोलॉजी पे काम करने वाले जो फॉलोवर हैं, जो सिंधु देश की आजादी की बात करते हैं, उनके साथ उनकी हमदर्दियां जरूर हैं। वो यानी कि बाज़ाब्ता तौर पे इनकलाबी पार्टी में तो शमूलियत नहीं है उनकी, लेकिन सिंध के जो उस पढ़े लिखे लोग जो फ्यूडल क्लास में पढ़ा लिखा बैठा हो या लोअर क्लास में हो या उर्दू कम्युनिटी में बैठा हो, उसकी नेशनल मूवमेंट के साथ एक रिश्ता है हमदर्दी का, वो उनको दुरुस्त समझते हैं। और ये इसी बुनियाद पे समझते हैं क्योंकि वो समझते हैं कि सिंध का जो इस्तेसाल है वो पंजाब कर रहा है, इसी हवाले से वो कौमी तहरीक के करीब हैं। और जीएस मुर्तजा माज में काफी सारे उर्दू स्पीकिंग वर्कर हैं इस वक्त। कोई अपर क्लास की कोई बिग पॉपुलर फिगर या इस टाइप का नहीं, लेकिन जो समझते हैं कि सिंधु देश की आजादी है, सिंध का बेहतरीन हल है, मुस्तकिल हल है, वो बिल्कुल जीएस मुर्तजा माज से सहमत हैं और जीएस मुर्तजा माज का हिस्सा है। जी सफेद लोग आपने बताया था कि लोग हुए दो नहीं, मैंने जो कैलकुलेट फिगर बताया था कि 2000 से या 2000 के करीब लोगों को मुख्तलिफ वक्तों पे उठाया गया, उनको गिरफ्तार करके गुम किया गया, और उनमें से जो मोस्ट 40 पॉलिटिकल लीडरशिप जिनमें आती है उनको एक्स्ट्रा जुडिशरी किलिंग करके मसकशुदा लाशें दी गई, और कोई किनको जो है माजूर किया गया, कोई जो है बहुत सारे लोग जो हैं निकल के भी अपनी आजादी की जिदोजहद में अपना रोल प्ले कर रहे हैं। तो इसी हवाले से मैंने कैलकुलेट आपको फिगर बताई थी, लेकिन इस वक्त जो रजिस्टर्ड केस हैं वो 60 जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं, जिनकी रिपोर्ट जो है वो जिनकी रिपोर्ट जो है हमने ये रिपोर्ट जो है इनफोर्स डिसअपियरेंस जो यूनाइटेड नेशन में हमने 2 महीने पहले ब्रुसेल्स में भी सबमिट कराई है, अभी जनीवा में प्रोग्राम है, वहां भी एक न्यू अपडेट जो है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के आगे रखेंगे। ठीक है जी। अच्छा जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छी मालूमात बता दिया। ये जो मसला है कि इस अवेयरनेस क्रिएट करने में कि पाकिस्तान के लोगों को एहसास हो कि ये अब ये जो रियासत है और इसके जो इदारे हैं वो बिल्कुल अब बदमाशों की तरह बिहेव कर रहे हैं और किसी को भी नहीं छोड़ रहे हैं। बलोच भी अंदर है, उर्दू बोलने वाले भी है, पश्तून भी है और सिंधी भी हैं और शिया भी हैं। तो ये क्या तमाशा हो रहा है अब इनमें से मतलब ये है कि कोई भी जो माइनॉरिटी है वो अब अच्छी नहीं है, सब खराब हो गए हैं, सबको आप इसी तरह गायब कर रहे हैं। कोई तरीका होता है आप सामने लाएं, अदालत में लाएं, कोई केस बनाएं। और ये है कि ये एक लीगल मसला है, आपने जैसा कि कहा कि एक पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट के साथ भी उसका वो है, लेकिन ये एक ह्यूमन राइट्स का भी मसला है और इसमें बहुत से इंसानी हकूक। मैं दो चंद गुजारिश करूंगा, आपकी बात काटता हूं। पाकिस्तान को दोबारा जो है ह्यूमन राइट्स काउंसिल में मेंबर बनाया गया है। पहले उनको खारिज किया गया था, फिर अभी दोबारा उनको जो है फिर यूएन में मेंबर किया गया ह्यूमन राइट्स का। तो हम चाहते हैं कि हम सब मिलके एक दुनिया का डिक्लेयर हुआ दहशतगर्द मुल्क है जो टेररिज्म में भी इन्वॉल्व है, जो ह्यूमन राइट्स वायोलेशन भी कर रहा है, तो सबसे पहले मैं आपकी तरफ से यूएन को अपील करता हूं कि सबसे पहले पाकिस्तान की ह्यूमन राइट्स काउंसिल में से मेंबरशिप खारिज की जाए, क्योंकि हम एक पूरे प्रूफ के साथ अपने केसेस सबमिटेड कराएं जिनमें इन्वॉल्वमेंट है आईएसआई की। जी अच्छा, हमारे पास एक कमेंट आया है, अभी मैंने रिक्वेस्ट की थी कि कोई कमेंट करे तो आप उस पर रिस्पॉन्ड करें।
کمنٹ آیا ہے, کوئی پوچھ رہی ہے کہ جسکم بذات خود نسل پرست ہے. یہ میں نہیں کہہ رہی, کمنٹ کہہ رہا ہے, تو اس پہ اب آپ کچھ کمنٹ کرنا چاہیں گے؟ جسکم بذات خود نسل پرست ہے. میری پارٹی جی ایس متحدہ مہاد ہے اور جی ایس قومی مہاد جس کا یہ دوست لکھ رہے ہیں وہ بھی سائیں جی ایم سید کے فالوور, ایک آزادی پسند تنظیم ہے اور وہ سیکولر بنیادوں پہ جدوجہد کرتی ہیں اور سندھو دیش کی مکمل آزادی چاہتے ہیں, اور نسل پرست کی تو یعنی کہ دور دور تک ان کی بات, ان کا موقف جو ہے اس سے میں سہمت نہیں ہوں, کیونکہ اس کے لیے بھی کوئی دلائل چاہیے. وہ اردو کمیونٹی کو فرزندان سندھ سمجھتے ہیں, بلکہ لسانی نسلی بنیادوں پہ بھلے کوئی بھی کون سی بھی زبان بولتا ہو یا کون سی بھی نسل سے وہ تعلق رکھتا ہو, لیکن سندھ میں رہتا ہے, سندھ کا کھاتا ہے, سندھ کا پیتا ہے اور سندھ میں مرتا ہے اور سندھ میں پیدا ہوتا ہے, وہ فرزندان سندھ ہے. اسی حوالے سے جی ایس قومی مہاد سندھ کی مکمل طور پہ آزادی کی بات کرتی ہے. تو مجھے کہیں اور مذہبی بنیاد پرستی کے خلاف بھی ان کا وہی موقف ہے جو ہمارا ہے. ریاست ان کو اسی طرح مار رہی ہے جس طرح ہمیں مار رہی ہے, تو اسی حوالے سے مجھے کہیں بھی ایک کوئی چانس نہیں نظر آتا کوئی یہ, کیونکہ اپنے جوہر میں, کیونکہ سائیں جی ایم سے سب سے زیادہ بزم صوفیہ سندھ کا پیغام دینے والا اور نسل پرستی کو رد کرنے والا جو ہمارا رہبر ہے, اس کا فلسفہ ہے, ان کا نظریہ ہے, اس کے ہم فالوور ہیں. تو ہم کہیں بھی نسل پر سیاست کا کوئی اسپیس قومی تحریک اور سندھ کی آزادی کی تحریک میں نہیں ہے موجود. جی, اور بالکل ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے اس کمنٹ سے پہلے کلیئر بھی کیا تھا نا کہ جو سندھ میں رہتا ہے, جو زبان بولنے والا بھی ہے, پنجابی ہے, اردو اسپیکر ہے یا پشتون بھی ہے, وہ سندھی ہے, تو وہ آپ نے کلیئر کر دیا تو شاید انہوں نے نہیں سنا تھا. نہیں بالکل, اصل میں لسانی اور نسلی بنیاد پرست جو سندھ میں جو قوت ہے زیادہ جس پہ تصادم ہوتا ہے, جس کے تحت ریاست نے انوالومنٹ کرتے سندھی مہاجر فسادات کہے تھے, زیادہ تر ایم کیو ایم ہوتی ہے. لیکن اسی طرح سندھ میں لسانی اور نسلی بنیادوں پہ صرف اردو بولنے والے نہیں ہیں, سندھی بولنے والے بھی جو نسل پرست جو سیاست کرتے ہیں ہم ان کے بھی خلاف ہیں, کیونکہ وہ سندھ کے مفادات میں نہیں ہے, وہ پنجاب کے مفادات میں ہے. اور ایم کیو ایم کو بھی ہم جب تنقید کا نشانہ ہے لسانی نسلی بنیاد پہ ان کے اوپر کوئی تنقید کرتے ہیں, اس کا یہ کبھی مطلب نہیں ہوتا کہ پنجاب ان کے لوگوں کو اٹھائے یا ان کے لوگوں کو گرفتار کرے. بہت سارے انفورس ڈس اپیئرنس ابھی جو ہے حسن ظفر کا آپ نے دیکھا ہوگا کس طرح اس کو اٹھایا گیا اور ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں ان کا قتل کیا گیا. تو نسل پرستی کا جو خاص طور پہ جی ایم سیڈ کے جو فالوور ہیں ان کے پاس کوئی بھی اسپیس ہی نہیں ہے, اس پہ ہم کلیئر ہیں. جی, تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ یہ بہت اہم انسانی مسئلے پہ فورس ڈس اپیئرنس پہ آپ بولے ہیں, جس میں بہت زیادہ انسانی حقوق وائلیٹ ہوتے ہیں. ایک انسان کا بالکل ایک حق ہے کہ ان کے ساتھ ہیومین ٹریٹ کیا جائے, لیکن یہ ٹارچر سیلوں میں ابھی وقاص صاحب جیسے بتا رہے تھے کہ کیا حشر کرتے ہیں یہ لوگوں کا, تو مار دیتے ہیں, تو رائٹ ٹو لائف بھی ان کا وائلیٹ کرتے ہیں, رائٹ ٹو فیملی کرتے ہیں, آپ کو لا کے سامنے پیش کرنے کا جو آپ کا حق ہے. تو بہت سارے مسائل جو ہے, ایک بڑا ایک لیگل چیلنج ہے یہ جو کہ پاکستان میں لوگوں کو ہے, اور جو ایتھنک مائنورٹیز ہیں ان کو ہے وہاں پہ یہ مسئلہ ہے. اور یہ کہ پنجاب میں بھی اگر کوئی جیسے گرائے صاحب یہ پچھلے پروگرام میں کہہ رہی تھی کہ اس پر تشدد کرتے تھے اور ان سے کہتے تھے تم بلوچوں کے لیے کیوں بولتے ہو, تمہارے کیا لگتے ہیں وہ کہ تم بول رہے ہیں. انتہائی بالکل نازی ریاست والا یہ رویہ ہے, اور یہ ہے کہ اس کو ہمیں بار بار اس پہ بات کرنی چاہیے انٹل کہ یہ رویہ بند ہو جائے اور جو بند لوگ ہیں ان ٹارچر سیلوں میں یہ واپس آ جائیں. میں اس کے ساتھ اپنا پروگرام ختم کرتی ہوں, اور آپ کا میں ایک بار پھر بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ بڑی مہربانی. تھینک یو جی, اللہ حافظ, خدا حافظ.